अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i व इमामिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि अजमाइन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनह लिमन कान यर्जुल्लाह वल यौमल आखिर व ज़करल्लाह कसीरा। वक़ाल तआला क़ुल इन कुन्तुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमाइन। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कुल्लु उम्मती यदखुलूनल जन्नता इल्ला मन अबा। क़ालू व मन यअबा या रसूलल्लाह। क़ाल मन अताअनी दखलल जन्ना व मन असानी फ़क़द अबा। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नल इस्लाम बदअ गरीबन व सयऊदु गरीबन कमा बदअ फतूबा लिल गुरबा। क़ील व मनिल गुरबा या रसूलल्लाह। क़ाल अल्लज़ीना युह्यून सुन्नती व युअल्लिमूनहा इबादल्लाह। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हो लाखों सलाम उस आका पर बुत लाखों जिसने तोड़ दिए। हो लाखों सलाम उस आका पर बुत लाखों जिसने तोड़ दिए। दुनिया को दिया पैगाम सुकून तूफानों के रुख मोड़ दिए। क्या क्या न दिया इंसानों को उस मुहसिने आलम ने। दस्तूर दिया मंशूर दिया कुछ राहें दी कुछ मोड़ दिए। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे तकबीर। आज़मत कुरान, आज़मत कुरान, आज़मत सहाबा। नारे तकबीर। जिस दौर पे नाज़ा थी दुनिया
अब हम वो जमाना भूल गए जिस दौर पे नाज़ा थी दुनिया। अब हम वो जमाना भूल गए, औरों को जगाना याद रहा, खुद होश में आना भूल गए। मुंह देख लिया आईने में, पर दाग न देखा सीने में। जी ऐसा लगाया जीने में, मरने को मुसलमान भूल गए। अजान तो अब भी होती है मस्जिद की फजा में ए अनवर, मगर जिस ज़र्ब से दिल हिल जाते थे वो ज़र्ब लगाना भूल गए। इंतहाई काबिल इज्जत, काबिल एहतराम, ज़ी कदर वज़ी वक़ार उलमाए किराम, शयूख़े किराम और द मलकंड दे इलाके बटखेले अलडन डेरे और द गिरदो नवाह न रागली जमा इज्जतमंदो मशरानो कशरानो जवानानो अस्सलामु अलैकुम। यकीनन चिस्ता से सालाना इज्तिमा देला दे दो हल्के इज्तिमा वही याद तहसील हल्के इज्तिमा दा हो यकीनन चदा द डेरो जिलो द डेरो तहसीलों द इज्तिमा न घटा और कामयाब इज्तिमा अल्हम्दुलिल्लाह। दा ददी मुंतजिमीन दायान और ददी कोशिश का उनको अगर इखलास और मेहनत और लिल्लाहियत ते चिनन दो नल्लोए उलमाए किराम और द तुलबा और द अवामो जमे गफीर राजा मशे दे अल्लाह रब्बुल इज्जत दिल नूरुम हिम्मत और ताकत और तौफीक वर की रावंडे को बमल की डेरी रवानी को जमंगा द हालु जलो और द रावंडे दो और द मंडो तड़ो मकसद से दा मकसद दे जद अल्लाह द तौहीद आवाज उलगी और द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द सुन्नत प्रचार उशी द शिर्क तरदीद उशी द बिदआत तरदीद उशी और खल्क ता बेहतरीन अकीदा और द कुरान अजमत और द कुरान दावत और पैगाम रसी मुददीद पार राजा मकेदल यकीनन दायो डेर लोए सआदत ते दल तो बताओ से द सहारा नासे और दा टेम शो तो यकीनन तासे गोमस्तड़ी पनास तो पे इंतजार हुमंगुम दमनियु जबेगा दशपी बयान जमा पंजाब पिंड दादन खान के नो दशपी दोनी मुद्रियो लजकोर तराव रसेदम नो आराम न थकावट अर्स सफर अल्हम्दुलिल्लाह तो मानते उमी खुचिकल इंसान द मुवहिदीन दा से खैस्ता और कुली मजलिस को वर्दन नशी नदागी दागा मीनी दासी असर पे इंसान हुई चे दागा थकावट खत्म शी होगा खुशहाली और राहत और फरहत महसूस है जमा मलगरो आगशात चे वलाड़े तास्तो जमा आवाज राजी कोई पे खबरो आगा शाता बांग्लादेश वाला ला सूचत कर माशाअल्लाह। अजीजानो इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम द अंबियाओं पर सिलसिला के आखिरी कड़े हुआ दादा खैस्ता जंजीर आखिरी कड़े सिलसिला तो ज़हाब की अगा आखिरी कड़े और द कसर नबूवत द इमारत द नबूवत अगा आखिरी खख्तवा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत और ला रैब बेऐब ला जवाल ला जवाब ला मिसाल किताब कुरान मुकद्दस वर को कि जमा पैगंबर लाशा जहान बिगड़ाओ दे अकायद तबादी अखलाक तबादी अकीदे खराबी दी द मरकज द तौहीद द बुतानो न डकड़े दे हर तोगा और हर जाविया सर दे की बिगाड़ दे
خود فساد د ختمولو د بګاړ د ختمولو او اصلاح راوستونکو یو لوی پروګرام ما تعالی د قران په صورت کې درکړی دی لاړ شه حبیبا د قران په ذریعہ د دې قوم اصلاح وکا او الله امام الانبیاء د تمام انسانیت د پاره آئیڈیل ګرځولې دي د تمام انسانیت د پاره د پیغمبر زندگی اسوه حسنه ګرځولې ده او بلکې که تاسو زمانه خبرو سره او زما سره لږ سفر وکړي او ما سره مرسته کوي نو زه به تاسو ته ان شاء الله د قران او د سنت یو څو خبرې کوم زه زیات وخت نه اخلم ما ته پته ده زوم ما ته هم ټیم د 3 بجې نو دا د اوس او کم سلور کیږي او بیا زمنګ او استاد ټولو د موحدین او محبوب قائد امیر محترم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا محمد طیب طاہری صاحب حفظه الله اغیر اغلی دی او انتظار کی دی ما غي ته تاسو لګ آرام وکي او زبستاسو نو مخ کی یو څو خبرې خپل د ملګرو ته وکما الله رب العالمین سره مینا يهوديانو کوي د الله سره مینا عیسایانو کوي د الله سره مینا د مکه مشرکین هم کولا او د دې ټولو داوا وا چې موږ په الله مېن یو موږ د الله سره مینا ده خدا الله سره پاغمینا کې غلط شوی يهوديان د الله سره پاغمینا کې خطا شوی د مکه مشرک د الله سره په محبت کې لار غلطه کړی و الله رب العزت د دې ټولو مینې او محبتونو د پاره یو معیار وګرځاو هغه معیار څه دی الله وایي قل ان كنتم تحبون الله سبحان الله قل ان كنتم تحبون الله اے پیغمبر اعلان کا ان کنتم تحبون اللہ کہ یہی چرتا سے دا دعودا چتا سے دا اللہ سرا من و محبت کوئے اے یہودیانو عیسائیانو مشرکانو جاہلانو تمام انسانانو کہ چرتا سے دا اللہ سرا من و محبت کوئے او دا دیداوے داری ہے دا سی من دا قبلیگی طولو نمک کی دا آغا اللہ را تپوس کول غواری چہ ربا دا طول خستا سرا من کون کی ہویا کہ دا چام من درتا منظور دا دا چام من درتا مقبول دا او سوک چی دے عزیزان سرے کے لیا دے دعوی دمین دا استاد طرف نا مردود دا تانت دا قبول کری اگا منا یا اللہ منتو ہے استاف دربار کی دا چام من منظور و مطلوب دا اللہ سوئی قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ پیغمبران دا ټول داویداران دی خودتو ورطوئے اللہ رئی ودا بالکل یودا اغصدا فاتبعونی یحببکم اللہ اللہ وی زمان حبیب اتباع کے زمان محبوب پیغمبر اتباع کے جسم کا ناس تکڑے دا اغص ناس تو کا جسم کا میدان کارزار کی کشوے دے اغش میدان کا کشیا جسم ہجرت کڑے دے جسم کا جان مال لگولے دے جسم کا تقوی معیار قائم کرے دے ہر انداز سرا دا پیغمبر ستان سے دبارا نمونہ و آئیڈیل گرزے دلے دے رول ماڈل گرزے دلے دے اے دا کائنات خلقو فاتبعونی یحببکم اللہ پرخیلی علی ڈنوالا دی عجیب انداز دے اللہ وی مینا زمان سرکوئے مخبل محبوب جوڑول نپار زانس کرے کوئے ومانر بدمرا خیست لارا خود لیدا چه زمان حبیب پلارا را روان شاہ نزبستا محبوب نبلکی کب زمان محبوب گرزے معاملہ و برعکسی
तो जमा सर मोहब्बत के माँ महबूब जोड़ा है जब दुमरा मख की शमा कि जबता महबूब जोड़ कमा युहब्बुकुमुल्लाह अल्लाह बदर सरा मिनो मोहब्बत की ए अजीबा अंदाज दे अल्लाह महबूब जोड़े दल हर सड़ी ख्वाहिश दे कि जदी दा अल्लाह महबूब गर जमा और खल्क के दे अल्लाह खुशमा और दा अल्लाह सो खोखी फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह सही है नो हदीस दे बुखारी और मुस्लिम इज़ा अहब्बल्लाहु अब्दन कलच अल्लाह गयो बंदा सरमिन कई और द कुरान दा आयत मिलाओ कई कि अल्लाह दा आग क्या सरमिन कई और आग दा अल्लाह महबूब दे कि द पैगंबर ताबेदार दे तो अल्लाह नादा जिब्रीला अल्लाह जिब्रील का आवाज की या जिब्रील जिब्रील का अल्लाह को दरबार के हाजिर शी अल्लाह या जिब्रीला ज़ब्लान की बंदा पल ज़ब्लान की बचे ज़ब्लान की ज़ुए चले ज़दा गसर मोहब्बत को माँ तो जिब्रीला और सर हम मोहब्बत का बची जिब्रील राकु सीकत आसमान उनके नूर मलाइक और तो ही जिब्रील अल्लाह से ऐलान करे देखा तो जिब्रील हुई कि अल्लाह वही प्लान के बंदा जब प्लान की बचे और प्लान के इलाका के अल्लाह हुई चीज जमा वक्त दे जोर सर मोहब्बत को माँ तो जिब्रीला तो और सर मोहब्बत का तोल मलाइक ऐलान के अलगन वाला चिसुई हुई जय जिब्रीला तुम इंसान सरा तुम बंदा सरा चे अल्लाह मोहब्बत कई और जिब्रील मोहब्बत कई तो दाग बंदा सरा वा मगर तोल मलाइक मोहब्बत वली न को से चलुशी कि आसमानों के दे महबूब उगरजी तो बसबक के से चलुशी अल्लाह हबीब हुई कल जियो बंदा दा अल्लाह महबूब शी द जिब्रील महबूब शी द मलाइक महबूब उगरजी सुम्मा युज़अ लहुल कबूल फिल अर्द तो या बसबक बात अल्लाह दल दुमर लोय मकबूलियत और कबूलियत और की कि खलक द रंग नगूरी खलक द नस्ल खानदान कबीले ता नगूरी खलक द माल औलाद जात नगूरी देख द रंग तोर देखो खलक पे कुर्बानी की देख द फूल गड्डे को खलक दे जारी की और देख द सर को नडुंदे वो खलक बदबान जानवर कई दे द खल्क बजलुम के और अल्लाह मोहब्बत पैदा की तो अर्ज में ता कहो कि द अल्लाह महबूब जोड़े दिल वाले तो लारई यवदा फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह द पैगंबर इत्तिबाउ का और द पैगंबर इत्तिबा वले पैगंबर में द आइडियल कर जोले दे सगर जोले दे ये दुनिया की दा लफ्ज़ दी इस्तेमाली की दा इस्तेमालो ना पूछूं कि आम जब नफल मुकद्दे बदे नज़र में इस्तेमालो मां वो इत्लान के जमा आइडिया सत्य मुतासिर जमा आइडिया है जमा रोल मॉडल दे बस कम जन कदम उचते जर तक कदम एकदम वो शोय और चिकल दियो कसर अमीन शी रिश्ती ने बिना नो बिया गसड़े खपल आइडियल है दा से दाव कना चिचा सर दे नफरती अगर तो चावेली दी दा जमा रोल मॉडल दे दा वेली दी दा जमा आइडियल दे अव्वल शे ची रिश्ती ने मीना दी पैदाशी का वक्त लगा आइडियल कर जाए उस दे तो को यवसल कराचे था देरा ज़रा खबर है नल तक कुछ शमा न चिगोरा मान यो कस दा से तेर शो अगर पैंट शर्ट चोले दे न द पैंट शागा है तजीबी कोश नगा जीब शिले दले दे दा से जुड़न दे तेर शो जो मैयरा दे अजस तब टाइम नहीं मिला उसे जुशली दले भाई जियो बल तेर शो नगा तुम जीब जानी जियो सो में दा से उकतल पर दिमाग की मैं खबर आला मलगरी तने खपकी गम खु यो खबर तपोस को मैं सी चल दे जे सो जवानान मिली दल द पेंट शर्ट जी बिश्लोले दे छलेदले दे और भी गंडी ना या दे को दा जीप छलेदले दे दस चल दे अगो खरदल मा तो अलामा से जो खबर को मैं हां ये असल के दाइयो
دو یو آئیډیل کسٹمر څوک دی وی د انډیا د فلم یو هیرو او هغه هیرو جیب شلیدلو او د قصه د پاره پینټ ژوندو او جنگ به تو ودا پر خار کې بغرزي داسې په یو لوی شان سره ځان له پوه شوي دې ځوانانو هغه قتل دي دومره خوښې دي چې خپل روغ جیب څه چلو سره کړی دي شلولې دي نو اوس د بناټي د وری جیب شلیدلې ځان دي چې په خار کې ګرځي او د ځان بد نختاریږي نو اے عزیزانو دا چې تاسو ورته هیرو وې دا اصل کې دا هیرو نه دا زیرو دی راشا آئیډیل درته خیمه رول ماډل درته خیمه چې الله درلاغه آئیډیل ګرځولې دې چې فتبعونی زما د حبیب کلار را روان شه او سورته احزاب کې وی لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه اے د کائنات خلقو زما د پیغمبر زندگی تاسو د پاره بهترین نمونه دا ولی کبل سو رول ماډل ګرځای کې دې شی یو کار سمي بلی غلطی بلی سمي بلی غلطی خدا ما چې تاسو لا کوم کس انسانیت کوم انسان آئیډیل ګرځولې دې دا هغه انسان دې د خوراک کې دې څنګه اندازوں په مثال دې یک زمینو د جلم لاس دې انداز په مثال دې دا آئیډیل دې کچر ناسي دې د خندا خبره کوي نو د نغل د خندا حال دې ابو داؤد روایت دې الله حبیب ناس نے په مجلس کې صحابه نکل کے یاری نبی علیہ السلام بیان شروع دے کله ود الله حبیب په بیان کې یو داس خبره وکړه چې سامعین وو خندل نو چې الله حبیب یو داس خبره وکړه یو صحابي لیکلا تاسو وخت دی په زما سره وخت دی لیکلای چې لیکلای خوا کې ور سره بل کسنا سو څنګه ور راوا چولا چې دورا هر سملی کا هر کله کله نبی علیہ السلام د خندایو خبرو کی د خوش خبر تاغم لکی نو غبل منا کوچ ملکا نبی علیہ السلام چې دا منظر ولیدو نا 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 دې ممن کوا اوکتوب اے زما شاګردا لیکا سکه د خندا خبرو کما ونن واوره زما حقیقت واوره الله مې قسمی چې زما د خلینا د حق نه علاوه څه نه راوځي په ګب کې یو خبره کوم داوم سي دا حقي الله مداس شخصیت داسه حسي الله تاسو د پارا آئیډیل نمونه اسوه حسنه ګرځولې لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه شرط پره کوم ځای کې خلک ځان آئیډیل ګرځي الله تعالی یو تاسو آئیډیل را لګلې دې دا نوم امي دې سلقب دې امي نن سبا یو لوی جنگ شروع دې چې امي معنا صدا الله اکبر د امي ډېر معنی زما شیخ ذکر کوي دوره تفسیر کې او یو معنا د امي دادا چې په انسانانو عام امتیانو کې چې کوم امي مثلا عام بټخیل کې ملکان کې اړیپور کې بل ځکه او کس دی دا امي دې نو دا غد پارا عیب دې ولی چې مدرسه کې نه دی ویلې اسکول کې سبق نه دی ویلې استاد نه دی ناس مکتب ته نه دی تلې نو دې امي دې خود پیغمبر د پارا چې امي راغلې دې د دې په معنا ځان پویا کا کیا زما پیغمبر قلم لاس کې نه دی اغسته یو استاد نه دی ناز یو مدرسه کې نه دی ناز یو ټیچر نه دی ناز یو مکتب نه دی تلې خود ته ضرورت نه دی ولی چې خلقو ته خلق چې تعلیم ورکړي او پیغمبر ته الله تعلیم ورکړي دی کیا تعلیم ورکړي دے اللہ تعلیم ورکړي دے وعلم
वाला मृदा वुदू तकरीरुन नकीगी लगवे के नयो नल्लावी अल्लामा कमालम तकुन तालम ताला अल्लाह इल्म दर करे रे ताला अल्लाह तालीम दर करे रे अल्लाह अकबर जो जमा पैगंबर पखल अल्फाज सरदावी कि अल्लामानी रब्बी अदबनी रब्बी फअहसन तअदीबी ऐ कायनात खल्को अल्लाह तरबियत याफ्ता करे माल तरबियत अल्लाह रा करे रे माता अखलाक और आदाब अल्लाह खुद ली दी माता अल्लाह खुद ली दी जायजता से तो दवले मां और ता से तयवीरी दी के संगमा पैगंबर जिंदगी थी रही जद जुस्ता से लपारा उसवे हसनदा नन बातिल परस्त मुलाओ पिरा पासे अगर वही चिबाज बिदत हसनवी बिदत तो सोई मावे नाना सादा बोला कुरान खूब जब पैगंबर तरीकी तो सोई उसवे हसना और ताप के लाबल शरा हुआ को बिदत हाँ पैगंबर खुदा हुई अल्लाह हुई लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना जब पैगंबर जिंदगी उसवे हसना दा और पैगंबर दा हुई कि कुल्लु बिदअतिन ज़लाला गुमराही दा और तदा अभी पर जवाब के सवाल कहते ना हर बिदत गुमराही न बल्कि बाद बिदत से भी हसनत इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन हम अर्जा को कि अल्लाह खुदा सिला इमामुल अंबिया उनके हस्ती आइडियल गर जवलेदा आगा हस्ती कि हुस्न के बेमिसाल ले सीरत के बेमिसाल ले सूरत के बेमिसाल ले रफ्तार के बेमिसाल ले गुफ्तार के बेमिसाल ले दाग खलवत के बेमिसाल ले दाग जलवत बेमिसाल ले हुस्न खुदा से हुस्न दे अलडंडे रहे वालो ये हसन वर तबूरी रोटी बाजी बंदा सरवे व अहसन मिन कलम तरक़त ऐनी व अजमल मिन कलम तलिद निसाउ खुलिक़त मुबर्रअन मिन कुल्ली ऐबिन कअन्नका क़द खुलिक़त कमा तशाउ ज अशआर फुडीर दी वो हसन दी के ढेर कमाल करे रे कमाल बवली नवी के ताईद दारश नशवे रे जिब्राइल रावले को चे या रसूल अल्लाह हसन तो चे उधरी की अशआर दे वही तो वर्त मखामख के न अल्लाह वही चे दाम फख इदे सोई नबिया चे हसन पासे तो न दागर नाज मबिया उनचा लिदो काबिल हां कि भाई ताइन तक कम रहना रागले और बिया हुस्ने बेकनार हुस्ने बेमिसाल और द हुस्न यो सरापा मखामख दवरता अल्लाह अकबर ए हसन के शायर फसाहत व बलागत दरिया के पसीना के दे और मखामख दरता द हुस्न यो दरिया वलाड़ दे याद हसन हुई नसुई अहसन मिन कलम तरक़त ऐनी व अजमल मिन कलम तलिद निसाउ साब में खस्ता जमास्तर गुन ले दले और जमास्तर को बचर तली दले जे व अजमल मिन कलम तलिद निसाउ साब में खस्ता को यमूर रावड़े नदे जमा ए हसना मौलाना रूम मोई के हसन ताफियात मक्की खैस्तली दी या बद मदीने और ताइफ कुली ताली तलीवी राशिद जिब्रील ने तपोस को कि जिब्रील को आदम अलैहिस्सलाम हुस्न लिखले दे के मशहूरों के दौर इब्राहिम खलीलुल्लाह हुस्न लिखले दे को कोई की और जेल को सलाखुनु की और गादम मिस्र पर तख्त बंदे बांधे दे यूसुफ गुंदे हुस्न लिखले दे तो मूसा पकोए तू हुस्न लिखले दे दागना तपोस को के दार पैगंबर द हुस्न बारा के सोए मौलाना रूम हुई ये जिब्रील खुदा हुई आफा का आकर दीदाम महरे पुतावर
वर्जीदम आफाक आगर्दीदम महरे पुता वर्जीदम बिस्यार खूबा दीदम वलेकिन तू चीजें दीगरी पद्दस जहान कर दे दलेवा देर खैस्ता मेरी दली दी लेकिन तू चीजें दीगरी तो नाशना हो संलरे आसान हुई आसान मिन कलम तारा तो आईनी व अजमल मिन कलम तलित निसाओ खुलिकत मुबर्रअम मिन कुल्ली ऐबिन कअन्नका कद खुलिकत कमा तशाओ अजीबा अल्फाज दी उलमा नासी खुलिकत मुबर्रअम मिन कुल्ली ऐबिन खुलिकत माजी मजहूल सीगा माजी का और तशाउ मुजारेदा सनअत तज़ा तौरे तो सनअत तज़ा द शेर यव टुकड़ा माजी आते और मखता मुस्तक़बिल मुजारे माना असल इस्तिक़बाल नो दे सनअत तज़ा दे फन तो गोरे लग सोई खुलिकत मुबर्रअम मिन कुल्ली ऐबिन जे तो पैदा करे शे द हर ऐब न पागा का अन्नका कद खुलिकत कमा तशाओ गोया की दास कारीगी लकचित दास पैदा करे शे कमा तशाओ जे संग ताबो तला जे संग स्ता चाहतो दास बोए देख तज़ाद तेरा तज़ाद बसंग खत्मीगी वावे आसान हुई ये हर जवान से कल हर इंसान पैदाशी दे पड़ू वाली की तुमर न पुईगी और कल दे जवाने करोड़ों निज देखीगी ब्याह दे पखल बनाओ सिंगार बांधे बुद्धि पूरी कई सीधा करने जिसो पूरी जवाने बिन भगे नहीं लगे दले ते जामू परवार नहीं दगा नहीं मोर लकई रो काल मखनीन जिनु दे नवी चिमाले वेन दगा सीधा सरवर लग्न मंगजी दा माशूम जात खुशाले कुछ कल जवाने त नजदीकी ब्याह द बनाओ सिंगार ब्याह डी ब्याह तशमारी चे दुमर दे गाड़े त वाड़ो ल दुमर में दे गाड़े त वाड़ो ल कोश औ ब्याह उड़ीगी गेंटो वलाड़ी शीशेता जागूरी चिरूजी में दासवे स्तर गो बाण में दासवे नंगो के दानो कसले शुंडी दासवे पूज में लग टिक न दासवे जना दासवे मरे दासवे दे आपसान की जाई और कल कल है पुन लटई तुम्हारो नास्ते दूंगा कलो के वकस्ते दरंग डे तो वश नो नास्ते तासो वगरे वजदार से चलते यवाज नास्ते पर देरा के नूर मजदूरान उन कार की शीशे पर बल होता चाहता वग ये खैर शाके नहीं है कि वली शीशे तक बोले इस साया में चे अल्लाह दा तोड़ दिन में पैदा करे देव शीशे पूरी वो चित्त से भी पैदा करे वे नो सबक खवा नो दतजान के तासे आए उतारी नो पैगंबरा तो हम इंसान वे ता हम बचपन देर को लड़कपन और जवाने तरसे दे ए अल्लाह हबीबा चित्त कल जवानी दी ब्याता शीशा कतला और ब्याज कम तजिया कोला व मुस्तकबिल की या अल्लाह स्तर के दास वे बाण दास वे जब दास वे पोज दास वे शुंडे दास वे ए हबीबा तावता तजिया तजवाने न पस्तोला वो अल्लाह साद चाहतना मस्तिदा से पैदा करे चिकन तो तजवाने न बशिश पूरी न तो बनावे के अल्लाह तावा इज्जत से पैदा करे लकत संग जमा मनशाना
زما د منشانا مخکې داسې ایسا پیدا کړي ما متصل خو الله داسې شان والا او داسې مقام والا پیغمبر نمونه ګرځولې دي دا سیرت او دا صورت تاسو لپاره اسوه حسنه ګرځولې دي څنګه یو زما پیغمبر غازی بدر غازی احد و خندق خیبر و طائف د میدانونو سپا سالار ګورا نو زما حبیب چې تاسو د پار رول ماډل ګرځېدلې دي او ته سړی وې قاضي ما جج ما نو په مدینه کې وګورا چې امام الانبیاء بطور جج چیف جسټس څنګه فیصله کړې دي یو سړی وې خزمیدا خاوند ما نو زما حبیب تو ګورا یونا دنا یولس بیبیان او دو بینزی نو دیارلس بیبیان ساتلی دی نو دا اغا زندگی دا یو خاون دا پارا آئیڈیل اور رول ماڈل دا کنا دا اغا زندگی اس یو مثال پیش کم دی تم لوگا کی نن سبا کچھرے نبی علیہ السلام یو رضی دا سراؤا تو بار گرمی ٹیم وگی شوی یار زما چا مرګري روا کینو سبب ملاوشي نبی علیہ السلام راوته نو چې ګورو نو ابوبکر صدیق هم راوته دا غرما ټیم چې لږ مخه ته لاړ نو ګوري نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ راغی نبی علیہ السلام ته تاسو کې ما اخراجکما تاسو د کور چار ایستی بده غرما کې نو ابوبکر صدیق کوئی اخراجانی جو لوگی رائی سو رضو نفا عمر تولی راوتے اخرجنی الجوع زم لوگی راکیستے مبار رالا نم خودوار استاف والا راتلو اس طرح تمیلاو شی استاف واقع بطوفر آگری نبی علیہ السلام بید اللہ بندگان زو خطا سے لڑا روا و دریوار راجہ مشو او دا سوک دی عمر و ابو بکر صدیق پتشتے دا نبی علیہ السلام سقران صدیق ہاں نو ابو بکر صدیق مستر دے دا غلور حضرت عائشہ صدیقہ دا پیغمبر کور کے دا او دا حضرت عمر لور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ اگر پیغمبر کور کے دا نو دوارس اران دی دا پیغمبر روان دے زند دوارس اران و ترمینزا نبی علیہ السلام یہ اولاد دا ابو بکر پدی وگر آواز او بللہ سے دا عمر پدی وگر آواز زوم دی دستقر کو گلاس کی دی کنه چې ماته نه کیږي زمونږ خدا سے معاشره ابو بکر صدیق تاسې سینې ترا نزدیکی بیا چې لګ دی نو عمر داسې سینې ترا نزدیکی بیا پریګری چې یو سوز له داسې نزدیک کړل دوړوي دا الله حبیبا ځان بندو بس کوا زمون خلګون ختم شوا څنګه ختم شوا نبی علیہ السلام ورته سوئی وی راځي راځي ما سره راځي او جدا نه کړ پرې دا خوشاله کېدو تا او سور تو یې ملګرو دا مې ملګری دی دا مې خلیل دی دا مې یار غار دی دا صدیق دی سریوم دی دا عمر دی فاروق دی عادل دی دیواله چې دا سیواله نزدیک وي زما دوستی کا چندا هکذا نبعث یوم القیامه هكذا نبعث يوم القيامة د قیامت پر ورځ باندې قبرونو نه تغشا تیرا پورته کیږي الله اما عرض کا چې د پیغمبر زندگی بهترین نمونه ده تاسو ته یو مثال پیش کوم تاسو وګورئ ما ته اجازه ده کنه زړه مې غواړي چې نن لتا اوه مسوي وزدید لوگا کے نبی علیہ السلام زندگی اور نمونہ داؤندا حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ وی چپ سفر باندے ما بس صدا سے کاروشو چگا لگا ہوئی ریدا ارتاوشو نناستا دا جاڑی او دے سفر نوز خضا جاڑی
او خاوند دې د کائنات امام دې د الله حبیب دې اگر راغې او سکی اے ملکان والا ولډن والا نبی علیہ السلام دا غي د شکر ګزار څخه وخت پاکي او مجاړه هغه وی زخه جاړه نبی علیہ السلام وی مجاړه هغه وی زخه جاړه مجاړه سیوا شیدا او نبی علیہ السلام دا غي د مخنا وخت پاکي او تسلی ور کوي بیا چې کله روانې ده نو پته درته شته څنګه خيږي برا او خودن دی ناس دې خو پر زنانه ته خطل ګران دي نو نبی علیہ السلام بیبي دا سے خيږي بس زما ټیم خدای زندگی باقی